قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان ويقول أحدهما: اللهم آت منفقا خلفا، ويقول الآخر: اللهم آت ممسكا تلفا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. तमाम तारीफ हमदो सना शुक्र तमिस अल्लाह ताला कुन एमेस पैद कर बेस वादो ला शरीक छु तम पत असिन दरूद और सलाम बरजात मुकद्दस हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे मैं कोर ताई ब्रोकन अख हदीस शरीफ बयान यत्मा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमावन छ मा मिन यौमन युज़बहल इबाद फीहि इला मलकान यंजिलान। रात सुबह आसमान पे फरिश्ते जमीनस पे वसान वयकूल अहदहुमा तमो मन फरिश्ते अल्लाह ताला दुआ करान अल्लाहुम्मा आति मुनफिकन खलफन ए अल्लाह युस चानि वत में ज्यादा खर्चा तमिस कर मजीद अता। वयकूल आखिर अमो मन दयim फरिश्ते वनान अल्लाहुम्मा आति मुमसिकन तलफन ए अल्लाह युस चानि वत में खर्चा तम सुन माल कर तबाह त बर्बाद। इसलिए यस अल्लाह ताला अता कोर्मुत अस पज तम अल्लाह ताला सिंद वत मज खर्च कर तिकाज सैनिस मालस मज गछ हुरन। एला आज चानि वत मज खर्चान तौफीक एला से गुनाह कर माफ एला सो सियाम था कबूल एला सियाम कियाम था कबूल। वाखुर दावान अल्हम्दुलिल्लाह।